अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। बहुत सारे दोस्तों की फरमाइश के ऊपर मुझे कहा गया है कि मैं आपसे जो बात करूं वो उर्दू में करूं, क्योंकि ये हमारी एक तो कौमी ज़बान है और एक बहुत सारे लोग जो मुझे जानते हैं, जो मेरे से शागिर्द हैं या जो मेरे मरीज़ हैं, जो मेरे कोलीग हैं, जो मेरे दोस्त हैं, जो मेरे अजीज़ और कारब बुजुर्ग हैं, वो सब ये चाहते हैं कि हम ये उर्दू में इस बात को सुने और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ये मेरा पैगाम जा चुका। आज जैसे मैंने आपके पिछले वीडियो में अंग्रेज़ी में मैंने वादा किया था कि इस मरतबा मैं आपसे बात करूँगा फंगल इन्फेक्शन से। मैं हर फंगल इन्फेक्शन की आपको एक स्लाइड भी दिखाऊंगा कि आपको ये पता चल जाए कि जो फंगल इन्फेक्शंस हैं वो ठीक है कि ये कोविड इन्फेक्शन की वजह से ये फिर दोबारा हमारे सामने आई हैं, लेकिन ये जब से दुनिया बनी है ये फंगस हमारे ज़मीन का, हमारे जिस्म का, हमारी हवा का और ये हमारी कायनात का हिस्सा है। और ये फंगस एक वो जगह जो मॉइस्ट हो, यानी जिसमें नमी हो और जिसमें एक ख़ास दर्जा हरारत हो और उस पर आस पास उसको वो ख़ास वो pH मिल जाए, यानी तज़ाबियत मिल जाए, तो ये फंगस बहुत आसानी से उगता है। और ये फिर एक ऐसी अल्लाह ताला की चीज़ बनी हुई है कि ये मोल्ड की सूरत में गोबर पे भी होता है, ये जो ज़मीन है उस पर भी होता है, ये हमारे जिस्म जहाँ पर पसीना हमें आता है, जैसे आर्म पिट हैं, जैसे हमारे जेनिटल एरिया है, वहाँ जहाँ जहाँ पर टेम्परेचर ज़्यादा है और हम लोग अपने आप को तहारत करते हैं और वो पानी इस्तेमाल करते हैं और वहाँ नमी रहती है या अपने कपड़ों के अंदर वहाँ नमी रहती है, तो ये फंगस वहाँ आसानी से उगता है। जो लोग शुगर के मरीज़ हैं या डायबिटिक हैं, जिनके खून के अंदर ये मिठास ज़्यादा है, यानी जितनी होनी चाहिए कि वो उतनी नहीं है, कि इंसुलिन उनमें कम है और या वो मीठा बहुत खाते हैं, तो उनमें ये फंगल इन्फेक्शन बहुत है। कोविड इन्फेक्शन में क्योंकि बहुत सारे चीज़ें जैसे ट्यूबें वो हवा की नाली में डाल के उसको मसनूई तौर पे उसको ऑक्सीजन और सांस दिया जाता है और उस हवा को ह्यूमिडिटी या नमी उसमें रखने के लिए उसमें ये जो आम टैप वाटर है उसको इस्तेमाल किया जाता है, तो उसमें ये फंगल इन्फेक्शन जो है वो फेफड़ों में, नाक में और नाक के अंदर जो हमारे चेहरे की या मुंह की और जो हमारी सर की जो हड्डी है उसके अंदर छोटी छोटी हड्डियों के अंदर हवा अल्लाह ने रखने के लिए एक कैविटी बनाई है जिनको हम साइनसिस कहते हैं। जो नाक के ऊपर है वो नेजल साइनसिस है, जो हमारे माथे में है उनको फ्रंटल साइनसिस कहते हैं, और जो हमारी गालों के अंदर है वो मैक्सिलरी साइनसिस है। यहाँ पर अगर फंगस चला जाए तो उस फंगल को फिर खुरच के निकालना पड़ता है, जिसे हम डिब्राइडमेंट कहते हैं अंग्रेजी ज़बान में, जो सर्जन उसको खुरच के उसको निकाल देते हैं। अगर ये फंगस खुदा न खासा बहुत ज़्यादा ये बढ़ जाए और ये आँख के जो पीछे जो उसमें जिसमें अंदर आँख का डेला होता है वहाँ पर ये पहुँच जाए तो फिर ये ब्रेन में भी जा सकता है, दिमाग में भी जा सकता है और आँख भी ज़ाया हो सकती है, और इसी तरह ये नाक में से खून आ सकता है, और ये अगर फेफड़ों में चला जाए तो फिर खुशक खांसी आएगी और इसकी वजह से बुखार भी होगा, जो आम एंटीबायोटिक से वो ठीक नहीं होगा, बल्कि फंगस आम एंटीबायोटिक लेने से और उगता है। क्योंकि हिंदुस्तान में आपको मालूम है कि वो उनके मज़हब की वजह से या उनके जो लोग हैं वहाँ, जो जैसे हमारे हकीम हैं, उनके वहाँ मंदिर के लोग जो हैं वो कहते हैं कि गोबर को इस्तेमाल करो और गाय का पेशाब पियो, वो इन चीज़ों से करते हैं, तो इसलिए ये ब्लैक फंगस और सफ़ेद फंगस और येलो फंगस वो वहाँ से बार बार हमारे आ रहा है। जब ये हमारे लिटरेचर का हिस्सा बन रहा है तो जाहिर है कि ये डॉक्टरों के और मरीज़ों के लिए, सब के लिए ये बायस तशवीश है। मैं आपको ये स्लाइडों के ज़रिए बताना चाहता हूँ कि जहाँ तक रंग का ताल्लुक है, चाहे वो सफ़ेद फंगस हो, चाहे वो जर्द हो और चाहे वो काला हो, इससे फ़र्क नहीं पड़ता। इसका इलाज जो है वो वही एंटी फंगल जो है वो दवाएं हैं, तो एम्फोटेरासिन और या एंटी फंगल जैसे फाइज़र की डिफ्लोकॉन है
وہ ایک کیپسول جو ہے وہ آپ ویسے تو آپ خاص جگہوں پر اگر انفیکشن ہو فنگس کی تو ایک کیپسول ہر روز 3 دن کافی ہے. لیکن اگر یہ فنگس شک ہو کہ یہ فنگس جو ہے ہوا کی نالی میں یا سائنس سے، تو پھر یہ 21 دن یا 5-6 ہفتے تک دینا پڑے گا. اور خدا نہ خواستہ اگر یہ خون میں چلا جائے تو بھی اس کے لیے پھر ہمیں اینٹی فنگل جو ٹریٹمنٹ ہے وہ کافی زیادہ عرصے کے لیے ہمیں دینا پڑے گا. تو اگر ہم اپنی شوگر کنٹرول رکھیں، اگر ہم ٹیپ واٹر نہیں استعمال کریں، اگر ہم گوبر اور وہ جو بری چیزیں ہیں جن کو مسلمان کے طور پر تو پاکستان میں یہ کہیں نہ گوبر کا لیپ کیا جاتا ہے اور نہ پیشاب جو ہے وہ پیا جاتا ہے، اور خدا نہ کرے کہ ایسا ہو، تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ شاید ہمارے لیے یہ سورس نہ ہو. لیکن ICU جہاں پر یہ لوگ جن کو وینٹیلیٹر پہ ڈالا جاتا ہے اور وہ بیچارے کووڈ کی انفیکشن کی وجہ سے ان کو ہاسپٹل میں داخل ہونا پڑتا ہے، وہاں سے یہ فنگل انفیکشنز بہت زیادہ رپورٹ ہو رہی ہیں، اور وہ آنکھ بھی ضائع ہو سکتی ہے، اور پھیپھڑے میں چلا جائے تو اس کے اگر علاج نہیں کریں تو اس کے بھی یہ ہمیں پکا نقصان دے سکتا ہے. تو میری یہ رائے ہے کہ اگر آپ احتیاط کریں، اپنی شوگر لیول کو چیک کریں، زیادہ بڑھنے نہ دیں، زیادہ میٹھا نہ کھائیں، اگر ڈائبٹیز ہے اس کو کنٹرول کریں. اسی طرح اگر آپ خدا نخواستہ اگر آپ کا گردہ آپ کو لگا ہوا ہے جو کڈنی ٹرانسپلانٹ ہوا ہے یا کوئی اور آرگن ٹرانسپلانٹ ہوا ہے، اور اس کو آپ جو اس کے لیے جو امیونو سپریسو ڈرگز دیے جاتے ہیں کہ وہ گردہ جو ہے وہ ریجیکٹ نہ ہو جائے، تو ان لوگوں میں بھی یہ فنگل انفیکشنز جو ہیں وہ زیادہ تیزی سے ہوں گی، اور ان کو خاص احتیاط کرنی چاہیے. تو میرے یہی ہے کہ اگر پرسنل ہائیجین چیزیں جو ہم کھاتے ہیں وہ، اور اگر یہ موئسچر اور خاص ٹیمپریچر اور یہ جو چیزوں کا اگر ہم احتیاط کریں تو ہم ان فنگل انفیکشن سے بچ بھی سکتے ہیں اور ان کا علاج بھی ہے. سلائیڈوں کے ذریعے میں نے آپ کو یلو فنگس بھی دکھایا ہے، سفید فنگس بھی دکھایا ہے، اور کالا فنگس بھی دکھایا ہے. صرف اس لیے دکھایا ہے آپ کو کہ آپ کو پتہ چلے کہ یہ جو فنگس ہے یہ ان تینوں رنگوں میں یہ آ سکتا ہے. اب کچھ لوگ آپ کو بتائیں گے کہ جو یلو فنگس ہے یہ ریپٹائلز میں ہے، تو ہمارے گھر میں ریپٹائلز تو اگر کوئی ہم گاؤں میں رہتے ہوں تو سانپ وغیرہ گھر میں ہوگا، ورنہ یہ جو لیزرڈ ہے جسے ہم کوڑ کرلی کہتے ہیں یہ بھی یہ لا سکتی ہے. تو سورس چاہے وہ مٹی ہو، سورس چاہے ہوا ہو یا پانی ہو، تو ہمیں کوشش تو یہ کرنی چاہیے کہ یہ ہو ہی نہ، اور اگر ہو تو اس کی ہم وہ دوا لیں اور دوا لے کر اس کو ہم اس کا علاج کریں، اور یہ پینک نہ کریں کہ یہ بلیک فنگس آ گیا ہے یا یلو فنگس آ گیا ہے، اور اس کو خدا کے واسطے ایک بہت بڑا مسئلہ نہ بنائیں. اس کی جان جو ہے وہ ضروری ہے جس طرح کسی اور چیز کا علم ضروری ہے. میں اس لیے صرف چھوٹے سے مختصر سے ویڈیو میں یہ آپ کو بتا رہا ہوں کیونکہ چھوٹے سے ویڈیو میں ڈاکٹرز کے لیے یہ نہیں بتا رہا کہ آپ وہ میڈیسن کی میں آپ کو باقاعدہ خوراک یا ڈوز بتاؤں وہ کتنی لگانی ہے، کیسے لگانی ہے. اس کے لیے میری یہ آپ سے درخواست ہوگی کہ جہاں شک ہو تو اس کا باقاعدہ سواب لے کر مائکروسکوپ کے اندر دیکھا جا سکتا ہے، اور ایک سلائیڈ میں نے آپ کو دکھایا بھی ہے کہ اس کے جو ہائفی ہیں یا اس کے جو پورز ہیں وہ سلائیڈ کے اندر کیسے نظر آتے ہیں. یہ کیونکہ بلیو رنگ کی اس کو سٹین کیا ہوا ہے، ہیمیٹاکسلین سٹین کیا ہوا ہے، اور اس کو پہلے جو جہاں سے یہ سواب لیا گیا ہے یا اسکریپ لیا گیا ہے وہ ہمیں پتہ ہوتا ہے، تو اس سے ہمیں پتہ چل جاتا ہے کہ یہ کون سی نسل کا فنگل انفیکشن ہے اور کہاں سے ہم نے یہ اسکریپ یا سواب لیا تھا. اسی طرح آپ دیکھیں گے کہ زمین میں جہاں مولڈ ہیں، جہاں گیلی زمین ہے، آپ کو یہ مولڈ اور یہ فنگس اگتا نظر آئے گا. کالے رنگ کے بھی اس کے جو ہیڈ ہیں وہ بھی نظر آئیں گے، اورنج رنگ کے بھی آئیں گے، پنک رنگ کے بھی آئیں گے، اور سفید رنگ کے بھی آئیں گے. بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ دوسرے ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا.